वेलकम बैक खवातीन वज़ात। अब हम गज़ा की सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे, जहाँ पे फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलाल अल-फ़राह हमारे साथ मौजूद होंगे, जो गज़ा की सूरत हाल पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। और हम उनसे बात करेंगे कि गज़ा में जारी इस वक्त जो इसराइली बर्बरियत है वो फ़लस्तीनी अवाम की ज़िंदगी को किस तरह से मुतासर कर रही है, और उनकी मौजूदगी में हम इस तमाम तर मौजू के ऊपर तफसीली बात करेंगे। बिल्कुल जलाल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये बताएं कि जब हमने देखा कि मुआहदे हुए, उसके बाद हम सब ने बात की कि चलो जंग बंदी के मुआहदे हो गए, लेकिन 18 मार्च टाइम से लेके गजा जंग बंदी का जब मुआहदा तोड़ा गया और इस तरह के हौलनाक मनासिर देखने को सामने आ रहे हैं जो शायद इससे पहले कभी भी इंसानी तारीख में नहीं देखे गए हैं। शायद हम इतने बेबस इंसानी तारीख में नहीं देखे गए। बात करें तो वो हम इतने बेबस क्यों हैं? आज के जदीद दौर की बात करें तो शायद वो इतनी बेबस क्यों है? क्योंकि आज के जदीद दौर की बात करें तो शायद ही कोई ऐसी टेक्नोलॉजी होगी जो हमारे पास नहीं है जिससे रोका जा सकता है इसराइल को। जी बहुत शुक्रिया मोहतरमा। देखिए, सबसे पहले बात तो मैं उस पॉइंट से शुरू करूंगा जो आपने फरमाया है कि 18 मार्च को जो जंग बंदी का मुआहदा हुई थी, तोड़ा था। ये तो जंग बंदी का मुआहदा था ही नहीं है, ये एक धोखा है इसराइल की तरफ से। बिल्कुल इसराइल को ऊपर एक प्रेशर था कि कुछ न कुछ कोई ना कोई कैदी है जो हमास के पास है, जो गजा में कैदी है इसराइल के, इनको रिहाई कराने के एक मंसूबा था, एक प्लानिंग था कि जब इन्होंने देख लिया कि मिलिट्री ऑपरेशन की जरिया से रिहाई नहीं किया जा सकता है, तो इन्होंने मुआहदा की तरफ, जंग बंदी के मुआहदा की तरफ, डील की तरफ आ गए कि हम कोई ना कोई किसी न कुछ न कुछ कैदियों को रिहाई कर लेंगे। ये बिल्कुल धोखा था। और मैंने जैसा जिक्र किया, मैंने कई प्रोग्रामों में भी ये भी जिक्र किया था, जिस दिन जंग बंदी हुई थी 18 मार्च को, सॉरी 19 जनवरी को, तो मैंने उसी दिन भी, अगले दिन में भी पाक मीडिया में मैंने यही बात की, मैंने कि धोखा है, महीना डेढ़ के लिए ज्यादा में ज्यादा फिर दोबारा जंग छड़ेगी, क्योंकि इसराइल ने जो अहदाफ का ऐलान किया है वो अहदाफ अभी इनकी नजर में मुकम्मल नहीं हुई, इनका तकमील नहीं हुआ, इन पर उसको अचीव नहीं किया गया है। जैसे कि मिसाल के तौर पर हमास को खत्म करना, गजा के अवाम को वहां से बेदखल करने का, और तीसरा इनका ये भी अहदाफों में से एक ये हदफ था कि जो इसराइली कैदी है हमास के पास, इनको रिहाई कराया जाए। तो ये बहुत अहदाफ है, हालांकि असल अहदाफ तो इसके इनका ये नहीं है। अगर इनका अपनी कैदियों का फिक्र होती है तो वो इतना अंधाधुंध बमबारी ना करते, क्योंकि इनको पता है हम इतना अंधाधुंध बमबारी कर रहे हैं तो इनके कितने कैदी वो हलाक हुए इस बमबारी में। इनके अपनी इसराइली कैदी है जो हमास के पास है, वो कितने हलाक हुए हैं इस बमबारी की जिद में। तो मेरे ख्याल में इनको कैदियों का कोई फिक्र नहीं था, सिर्फ उनको इनका एक प्लानिंग है, एक मंसूबा है, वो ये है। आज मैं आपको क्लियर बता दूं और आपके नाज़रीन को, गजा के अवाम को गजा से जबरी बेदखल करने का इनका मंसूबा है। ग्रेटर इसराइल का एक शुरुआत है ये, और कुछ भी नहीं है। बाकी रहा सवाल आपने जो फरमाया है उम्मत मुस्लिमा, तो मैं तो ये कहूंगा मोहतरमा, आप मेहरबानी फरमा के ना मेरा सामने बतौर गजा का तर्जुमान, बतौर शुहदा का वारिस, न किसी फलस्तीनी के सामने आप उम्मत मुस्लिमा का नाम ना ले तो बेहतर है, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा हमें तो 500 दिन में नजर नहीं आए। हमारे उम्मत मुस्लिमा का सामने, हमारे उम्मत मुस्लिमा का सामने वो हालात हुई है गजा के अंदर है जिसको देखकर बदतर क्या बाहर टूट जाता है, फिर भी हमारे उम्मत मुस्लिमा को कोई असर नहीं हुआ। आप मुझे बताइए मोहतरमा, आपने अपनी आंखों से, और मैं हसनैन साहब से ये भी पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों ने अपनी आंखों से जो क्लिप्स, जो वीडियोस आप देखते हैं मेरी आवाम के साथ, मेरे बहन भाइयों के साथ, जो हालात है, क्या आपसे बर्दाश्त हो रहा है? आप इन वीडियोस को, इन क्लिप्स को आप देख सकते हैं? आप बिल्कुल नहीं देख सकते, क्योंकि आपके अंदर एक इंसानियत है, एक हमदर्दी है। लेकिन उम्मत मुस्लिमा का हुक्मरान, वो मोहतरम, इनके अंदर ना, I'm sorry to say, ना इनके अंदर हिस्स है, ना इनके अंदर गैरत है, ना इनके अंदर हमीयत है, और शायद इनका ईमान जो है वो अल्लाह ताला पर नहीं है, शायद इनका ईमान अमेरिका और इसराइल पर है। हर किसी को अपना माइशत का फिक्र है, हर किसी को अपना इक़्तिदार का फिक्र है, हर किसी के दिल में वहम बैठा हुआ कि अगर हम गज़ा के लिए कुछ करेंगे तो हमें उल्टा नुकसान होगा। ये अल्लाह ताला रहम करे। अभी फ़लस्तीनियों के जो नजर है वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ है। बाकी उम्मत मुस्लिमा से
ہمیں کوئی اچھی توقع نہ ہے اور نہ ہو. بالکل ایسی ہے جلال صاحب، وہ ایک شعر بھی یاد آ گیا کہ اصول بیچ کے مسند خریدنے والوں، نگاہ اہل وفا میں بہت حقیر ہو تم، وطن کا پاس تمہیں تھا نہ ہو سکے گا کبھی، اپنی حرص کے بندے ہو بے ضمیر ہو تم. سر آپ نے ایک ذکر کیا کہ گریٹر اسرائیل، جتنا میں پڑھتا ہوں یا مجھے سمجھ ہے، گریٹر اسرائیل تو سر یہ پاک سرزمین تک بھی جائے گا، لیکن وہ حکمران اس وقت مزے کر رہے ہیں، وہ تو انہی کے ساتھ مل کے بڑی بڑی سٹیز بنا رہے ہیں، بڑے بڑے تجربات کر رہے ہیں. انفارچونیٹلی ان کی بے بسی تو امت میں سب سے زیادہ ہے. حسنین بھائی میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اور یہ بات میں نے کل پرسوں لگاتار میں ہر نیوز پہ میں امتی مسلمہ کو دو چیز سے خبردار کر رہا ہوں، اور میں نے ہر نیوز چینل میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ یہ میری الفاظ اور یہ آج کی تاریخ آپ اپنے ٹی وی چینل پہ، اپنے نیوز چینل کی ریکارڈ میں رکھے. دو چیز ہونا ہے. بدقسمت سے حسنین بھائی، ہم جب کوئی پیشگوئی کرتا ہوں نا، وہ درست ثابت ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم تو حالات سے بہت قریب ہیں. دیکھیے دو چیز کا خدشہ ہے، بلکہ خدشہ کو نہیں کہوں گا، بلکہ دو چیز ہونی ہے ایک دن. ایک تو سب سے پہلے بات میں یہ کہوں گا، اگر امت مسلمہ کا یہی حال رہا، یہی جو آپ کا سامنے، کیونکہ اسرائیل اتنی طاقتور نہیں ہے، آپ اسرائیل کو اتنا طاقتور نہیں سمجھے. اسرائیل کی جو طاقت کہاں سے آئی ہے؟ عربوں کی اور مسلمانوں کی بزدلی سے آئی ہے. اگر ہمارے عرب اور مسلمان بزدل نہ ہوتا تو یہ اسرائیل اتنا طاقتور نہیں ہوتا. ایک تو نمبر 1 جس چیز کا مجھے خدشہ ہے، جو میں کہتا ہوں کہ یا میرا رب اس دن سے پہلے مجھے موت دے، وہ یہ ہے، اگر امت مسلمہ کا یہی حال رہا تو مسجد الاقصی قبلہ اول کو شہید کر دیں گے. حسن صاحب یہ الفاظ میری یاد رکھیے گا. میں نے جن چینلوں میں، جن نیوز چینل میں نے یہ بات کی، انہوں نے نشر بھی کی ہے، آپ کو میں دکھاؤں گا، کہ کیونکہ ہمارے پاس جو رپورٹس ہیں حسنین بھائی، آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے. ہم سوچو سے آپ کی جو میڈیا حضرات پاکستان میں، آپ لوگوں کے پاس وہ رپورٹس نہیں ہے جو ہمارے پاس ہے. ہم خود فلسطین گزر کے ہیں، ہمیں تو پتہ ہے. ایک تو نمبر 1 تو یہ ہے، میں خبردار ابھی بھی آپ کی اس معزز چینل سے امت مسلمہ کو خبردار کرنا چاہتا ہوں. دوسری بات، گریٹر اسرائیل کی جو آپ نے ذکر کیا ہے، جناب محترم، ان کا جو نام نہاد عقیدہ ہے اسرائیل کا، ان کا جو نام نہاد مقدس کتاب ہے، اس کے اندر ان کو حکم ہے جی کہ آپ کو گریٹر اسرائیل بننا ہے. اور شاید آپ کو یاد ہوگا جب ڈونلڈ ٹرمپ ابھی نیا اقتدار میں آیا، انہوں نے ایک سین شاید آپ نے دیکھا ہوگا یا سنا ہوگا، جب وہ اپنے ٹیبل پہ آفس میں بیٹھا ہوا تھا، اور انہوں نے کیا کیا ہے، اس نے کیا جملہ کہا تھا ڈونلڈ ٹرمپ نے؟ انہوں نے کہا کہ میں مشرق وسطی کو، مڈل ایسٹ کو، میرا یہ ٹیبل جتنا مجھے نظر آ رہا ہے، یعنی ان کا ٹیبل جو ہے نا وہ بہت بڑا ٹیبل ہے، اور اسرائیل اتنا چھوٹا ہے، وہ اپنا پینسل، ان کا پین ہاتھ میں، اور اسرائیل اتنا چھوٹا ہے، یہ مجھے پسند نہیں ہے. ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ جو مڈل ایسٹ کا رقبہ ہے بہت زیادہ بڑا ہے اور اسرائیل چھوٹا ہے. بالکل. جلال صاحب مجھے آخر میں مختصراً یہ بتائیے گا کہ امریکہ کی ایران کے حوالے سے کیا پالیسی ہو سکتی ہے، کیونکہ تھریٹن تو اس کو بھی کیا جا رہا ہے، حالانکہ مجھے ایسے لگتا ہے، ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ ایران ہی واحد ملک ہے جو تھوڑا سا سپورٹ کر رہا ہے، اور اب اس کے حوالے سے بھی جو ہے ان کو بھی ڈرایا جا رہا ہے جس طرح سے. تو کیا پالیسی ہو سکتی ہے آپ کے مطابق؟ دیکھیے سب سے پہلے بات تو میں کہوں گا، ایران کے لیے امریکہ کا اور اسرائیل کا پالیسی ایک ہی ہے، لیکن شاید تھوڑا سا امریکہ اور اسرائیل کی پالیسیز میں یہ اختلاف ہے کہ نتنیاہو جو اسرائیل کا ناجائز ریاست کا ناجائز وزیر اعظم ہے، ان کا یہی چاہتا ہے کہ فوری طور پہ حملہ کیا جائے ایران کے اوپر، اور ان کا جو نیوکلیئر پروگرام کو تباہ کیا جائے. امریکہ کا تھوڑا سا اس میں ان میں دونوں میں تھوڑا سا اختلاف ہے کہ ہم مذاکرات پہلے کیا جائے، ٹھیک ہے، لیکن میں مذاکرات کیا جائے اور ایک معاہدہ ایران کا ساتھ کرنا چاہیے. لیکن وہ جلال بھائی بات وہی ہے نا کہ وہ معاہدہ، آپ کو پتہ ہے کہ وہ معاہدے کے پیچھے بھی بہت ساری سازشیں ہوں گی. وہی بالکل. لیکن میں آج ایک بات بتا دوں آپ کو. دیکھیں ایران نے 18 سال اس نیوکلیئر پروگرام کے لیے 18 سال سے انہوں نے ہر طرح کی تکلیف برداشت کی ہے، ہر قسم کی ذلالت برداشت کی. بالکل. اربوں ڈالر
ईरान की जो अमेरिका में सीज है, जो कई बैंकों में सीज किया हुआ है, ये जितनी जो उन्होंने बर्दाश्त किया ना इस वो इसी न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए किया। जलाल भाई, हमारे पास वक्त थोड़ा सा कम है, हम इंशाल्लाह आपको इसी हफ्ते में वापस भी तंग करेंगे और गजा के ऊपर और ईरान के ऊपर वापस इन डिटेल गुफ्तगू करेंगे। जलाल अल फराह हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू सो मच वंस अगेन। यहाँ पे वक्त हो चाहता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का, ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। स्टे विद अस।